अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। मजीद कुछ बड़े इस्तीफों की खबरें आ रही हैं। बात लियाकत चट्टा तक नहीं रुक रही, बल्कि बड़े अफसरान की जमीर जागना शुरू हो गए हैं। हालात एस्टैब्लिशमेंट के कंट्रोल में नहीं रह गए। शदीद इस वक्त घबराहट है, हालात खराब हैं। इंटरनेट को बंद किया जा रहा है। ट्विटर पाकिस्तान के अंदर डाउन हो चुका है। हंगामी इजलास हुआ है इलेक्शन कमीशन का, उसके अंदर क्या तय हुआ है और नून लीग वाले इस वक्त क्यों पागल हुए पड़े हैं। सबसे पहले लियाकत चट्टा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उसने बोला क्या, पूरा दिन आज आपने सुना। उसने कहा भाईजान मैं मुलव्वस हूं, मैंने मोहरें लगवाई हैं, मैं शर्मिंदा हूं, मैंने अपने मातहत अफसरान को इस्तेमाल किया है, मैंने गलती करवाई है, मैं शर्मिंदा हूं। इलेक्शन कमिश्नर मुलव्वस है, चीफ जस्टिस मुलव्वस है और हमने ठप्पे लगाए हैं। हमने 70-70 हजार वाली लीड वालों को हरवाया है। इसमें कमिश्नर रावलपिंडी, जिनका खैर अब जिनको ओहदे से हटा भी दिया गया है और उनकी जगह पे नए बंदे को चार्ज भी दे दिया गया है, उन्होंने ये तो बिल्कुल नहीं ना कहा कि पीटीआई ने ये काम मुझसे करवाया है। उन्होंने ये भी नहीं कहा कि ये काम मुझसे नून लीग वालों ने करवाया है। फिर समझ ये नहीं आती कि नगरान क्यों पागल हुए पड़े हैं। वो समर अब्बास को गालियां देने पे आ गया। आमिर मीर, अहमद मीर साहब का भाई, नगरान वजीर इत्तलात, वो गालियां देने पे आ गया, बकवास करने पे आ गया जब उसके पास कोई जवाब ही नहीं था। अच्छा, फिर नून लीग वाले, वो आई वो डड्डू चार्जर मरियम औरंगजेब, उसने ये कहा कि देखिए इमरान खान का तो सर कलम कर देना चाहिए था 2014 के अंदर ही। ये इंटरनेशनल मीडिया पे रिपोर्ट हुआ। इंटरनेशनल मीडिया ने कहा कि नून लीग की मरियम औरंगजेब कह रही हैं कि इमरान खान को तो मर जाना चाहिए, उनका तो सर कलम हो जाना चाहिए। अच्छा, फिर बात यहां तक नहीं रुकी, राना सनाउल्लाह भी आया। राना सनाउल्लाह ने कहा कि मुल्की मामलात इस तरह आगे नहीं बढ़ेंगे। मैं इस जमात के बारे कहता रहा हूं कि ये इमरान फितना है, ये फितना बिल आखिर अगर इसका सदेबाब ना हुआ तो ये मुल्क कौम को ले डूबेगा। अच्छा, फिर ये सारे मिलकर इन्होंने चढ़ाई कर दी हामिद मीर पर। हामिद मीर के खिलाफ कैंपेन चलाई जा रही है, गालियां दी जा रही हैं, उनकी करैक्टर असैसिनेशन हो रही है, जाली तस्वीरें राना सनाउल्लाह खुद पोस्ट कर रहा है कि हामिद मीर अपने दफ्तर में बैठे हुए हैं और उनके पीछे मलक रियाज की फोटो लगी हुई है। वो हामिद मीर ने कहा कि राना साहब, आप पर जब जाली मुकदमा बना था ना मनशियात वाला, मैंने कॉलम लिखा था, मैंने आपका दिफा किया था, वो कॉलम लेकर आप अदालत में भी गए थे, लिहाजा ये दो नंबरियां ना करें। तो लिहाजा समझ में बात ये नहीं आ रही कि कमिश्नर का मैंने किया है, ये मुंह जो काला किया है ना, ये जो दो नंबरी की है, ये मैंने की है। अब एक शख्स कहता है कि भाईजान मैंने कत्ल किया है, कत्ल मैंने किया है, ये आलाई कत्ल है, मैं मुलव्वस हूं। अब आप उसे कहें कि ज़हनी तवाज़ुन खो बैठा है, वो पागल है, वो झूठ बोल रहा है, इमरान खान को कत्ल कर देना चाहिए, इमरान खान फितना है, इमरान खान ले डूबेगा, सहाफी चवल है, हामिद मीर गद्दार है, हामिद मीर बिक चुका है, फलां सहाफी ऐसा है। यानी ये तो कोई ना समझ में आने वाली बात है ना। आप कहें ठीक है, एक बंदे ने इंकिशाफ किया, अपने जुर्म का इकरार कर लिया, इसकी तहकीकात होनी चाहिए। नहीं नहीं, उसने तो बिल्कुल नहीं ना कहा नून लीग वाले मुलव्वस हैं, उसने ये भी नहीं कहा कि पीटीआई वाले मुलव्वस हैं, उसने कहा मैंने किया है, मुझे फांसी की सजा मिलनी चाहिए, मुझे सरेआम लटकाना चाहिए, मैं खुदकशी करने चला था। अच्छा, तो फिर कहा कि ये कैसे हो गया, कैसे जमीर जाग गए, ये कहां से बात आ गई। जब ओन चौधरी इद्दत वाले केस में गवाही देने गया तो कहा जमीर जाग गया। खावर मानिका के वाले से प्रोपेगेंडा किया कि देखो देखो देखो, खावर मानिका का जमीर जाग गया। आजम खान का बयान आया तो उन्होंने नहीं कहा कि आजम खान को तो आईएसआई वाले उठा के ले गए थे, कहा नहीं नहीं उसका जमीर जाग गया। जज अरशद मलिक की वीडियो आई, उस्मान डार का इंटरव्यू आया, फिर सदाकत अब्बासी का इंटरव्यू आया, फिर जनाब पता नहीं क्या क्या आ चुका है। कहते हैं जमीर जाग गया, जमीर जाग गया, फलां हो गया, ये हो गया, और अब कहते नहीं जी, नहीं जी, पीटीआई इमरान खान को का सर कलम हो जाना चाहिए, पीटीआई फितना है, फलां सहाफी झूठा है, फलां चोर है, फलां ये है। तो बात ये है कि मामला सबके हाथ से निकल चुके हैं। अब बजाय अंदर का वो फितना और अंदर का जो एक खौफ और डर है वो तंग कर रहा है। अच्छा जी, हामिद मीर साहब ने एक खबर दी है। उन्होंने कहा कि बात यहां तक नहीं रुकेगी, मजीद इस्तीफे आएंगे, मजीद इस्तीफे आएंगे। ये इमरान रियाज ने भी बात की। उन्होंने कहा बेशुमार ऐसे जो है वो कमिश्नर्स हैं, डीआरओज और आरओज हैं जो रोते हैं, जो कहते हैं कि हम ये क्या कर बैठे हैं, हमने तो अपने घर वालों का वोट तब्दील कर दिया, हमारे घर वाले वोट इमरान खान को डाल के आए
اور ہم نے وہ جعلی ٹھپے لگا کے ان بیچاروں کا بھی ووٹ جو ہے وہ دوسری طرف ڈال دیا، تو ہمیں تو ہمارے گھروں کے اندر ہی اتنی شرمندگی ہو رہی ہے، گھر والوں کا سامنے نہیں کر سکتے۔ تو احمد میر نے کہا بات یہاں تک نہیں رکے گی، بات ابھی آگے تک جائے گی اور ابھی اور استعفے آئیں گے۔ اب دیکھیے یہ اتنی زہر بھرا ہوا نون لیگ والے اس طرح پاگل ہو چکے ہیں کہ آج پریس کانفرنس کی ایاز امیر نے، انہوں نے کہا کہ اگر کمشنر خودکشی کرنے کی بات کر رہا ہے، معافی مانگ رہا ہے، پولیس کو گرفتار کرنے کا کہہ رہا ہے، سزائے موت دینے کا کہہ رہا ہے، تو اس پر بھروسہ کریں، وہ دل سے کہہ رہا ہے۔ اچھا اس پہ وہ عظما زاہد بخاری نون لیگ کی وہ آ گئی پھپھی، کہتی ہیں اور اگر کوئی قاتل کسی لڑکی کا قتل کر کے باپ کا نام اور اثر و رسوخ استعمال کر کے سزائے موت سے بچنے کی کوشش کرے تو کیا اس پہ بھی بھروسہ کر لیں؟ یعنی وہ ایاز امیر کے بیٹے نے اپنی بیوی کو قتل کیا تھا، ایاز امیر صاحب اس کو 1000 دفعہ کہہ چکے کہ میرے بیٹے نے غلط کیا، میری جو بہو تھی وہ معصوم تھی، ان کے ساتھ زیادتی ہوئی، لیکن یہ پھر وہی کہ ایک ذاتی حملہ کرنا ہے۔ اچھا اب ہوا کیا ہے، ایک تو کمشنر راولپنڈی ان کو عہدے سے ہٹایا گیا اور سیف انور جفا قائم مقام کمشنر راولپنڈی ان کو تعینات کیا گیا۔ پھر جناب پی ٹی آئی نے چیف سیکرٹری پنجاب اور چیف سیکرٹری سندھ کے استعفے کا بھی مطالبہ کر دیا کہ انہوں نے رزلٹ تبدیل کیے ہیں، انہوں نے بیوروکریسی کو مینج کیا ہے، تو ان کو بھی ریزائن کرنا چاہیے۔ پھر کے پی کے اندر حکومت سازی کے لیے پی ٹی آئی اور پی ٹی آئی پارلیمنٹیرینز، یعنی وہ جماعت جو بنائی تھی پی ٹی آئی کو توڑنے کے لیے خٹک نے، اس جماعت کے درمیان خبر ہے کہ ایگریمنٹ ہو گیا ہے۔ شرط یہ تھی کہ یہ پرویز خٹک استعفیٰ دے، سائیڈ پہ ہٹے، اور اس کے بعد جو موجودہ اصل پی ٹی آئی کا بندہ ہے اس کے حوالے یہ پارٹی کی جائے تاکہ اس پارٹی میں لوگ شامل ہوں اور ریزرو سیٹیں اور سارا کچھ جو ہے نا وہ معاملہ حکومت سازی کا عمل آگے بڑھ سکے۔ تو آج آپ نے دیکھا پرویز خٹک استعفیٰ دے کے بنیادی رکنیت سے بھی الگ ہو کے سائیڈ پہ ہو گئے، البتہ وہ جو محمود خان ہے وہ الگ نہیں ہوئے۔ اور اسی طرح سے سندھ کے اندر پی ٹی آئی کو کہا گیا تھا کہ آپ سنی اتحاد کونسل کے اندر چلے جائیں، تو آپ سنی اتحاد کونسل کے اندر بھی جو پی ٹی آئی سندھ کے اراکین ہیں ان کو شامل ہونے کی اجازت نہیں دی جا رہی۔ اچھا اب یہ جو کچھ کمشنر نے کیا ہے اس پہ گارڈین نے لکھا، گارڈین کہتا ہے کہ سینئر پاکستانی اوفیشل ایڈمٹس الیکشن rigging as protest grip country. All right, so let's start this broadcast with some news that has come in from Pakistan's Rawalpindi's Commissioner Liaquat Ali Chatt, who is now being arrested after he resigned and admitted failure in conducting free and fair elections. Liaquat Ali Chatt admitted to rigging, saying that at least about 13 losing candidates were declared. یہ جو اس وقت جگ ہنسائی ہو رہی ہے نا پوری دنیا کے اندر، تو معاملات کنٹرول میں نہیں ہے جناب، معاملات کنٹرول میں نہیں ہیں، اور صورتحال یہ ہے کہ ٹویٹر پاکستان کے اندر بند کر دیا گیا ہے۔ پھر ہوا کیا، الیکشن کمیشن کے اندر اجلاس ہوا اور اس کا اعلامیہ جاری کیا گیا، کہا گیا جی ہم نے ایک کمیٹی بنائی ہے، الیکشن کمیشن کے اپنے ہی لوگ ہیں، ان پر محیط یہ کمیٹی ہے، وہ جو آر اوز ہیں نا اور ڈی آر اوز ان کے بیان قلم بند کرے گی، تحقیقات کرے گی کہ کیا واقعی آپ نے جعلی ٹھپے لگائے ہیں، آپ نے لیڈ کو تبدیل کیا ہے، اور اس کے بعد پھر جناب لیاقت علی چٹھا کے خلاف توہین الیکشن کمیشن کی کاروائی بھی کی جائے گی۔ ذرا آپ کو میں وہ بھی سنا دوں جو سمر عباس کو آج گالیاں اور جو پاگل ہوا پڑا تھا، عامر بیر نہیں ہوئی ہے، ابھی آپ نے کوئی میڈیکل چیک اپ نہیں کیا، پہلے ہی آپ نے جو ہے ایک اپنی رائے دے دی کہ یہ بندہ سائیکوپیتھ ہے۔ سائیکوپیتھ ہوتا تو پہلے پتہ لگ جاتا، یہ 30 سال سے سروس میں ہے اور ایک ہی دن میں آپ کو پتہ لگ گیا، اور آپ کے بغول کوئی چول مارتا تو ایسی حرکت کرتا تو پہلے پتہ لگتا، تو پہلے اگر نہیں کی تو اس کا مطلب ہے کہ وہ بندے کی ذہنی حالت درست ہے۔ وہ آج آ کے جب اس نے اپنی ایک رائے قائم کی، بھائی یہ چیزیں تھیں وہ ٹھیک نہیں تھی، اسے اپنی رائے کا اظہار کر دیا۔ اچھا آپ جج بن جائیں پھر آپ کریڈنس دے رہے ہیں، آپ فیصلہ بھی دے دیں کہ الیکشن میں دھاندلی ہوئی ہے، الیکشن نتائج کو منسوخ بھی کر دیں، شک ہے اس اور پھر آپ نئے الیکشن کا اعلان کر دیں۔ آپ اینکر ہیں، اینکر بن کے گفتگو کریں۔ آپ تو جیسے کوئی ہوتا ہے نا مطلب کمشنر کے ساتھ کا کوئی عمران، ویسے گفتگو کر رہے ہیں۔ یہ بڑی زیادتی عامر میر صاحب، آپ ایک صوبے کے بڑے صوبے کے آپ کا نگراں وزیر اطلاعات ہیں اور آپ کا کام ہے نیوٹرل ہونا۔ تو یہ نگران جو نیوٹرل جن کو ہونا چاہیے تھا، وہ ان کی نوبت یہ آ گئی ہے کہ وہ اب گالیوں پر اتر آئے ہیں، کہ وہ گالیاں دینے کا سلسلہ انہوں نے شروع کر دیا، اور بات بن نہیں رہی۔ پیپلز پارٹی والوں نے نون لیگ سے اسپیکرشپ کا عہدہ مانگا تھا پنجاب کا، نون لیگ نے انکار کر دیا ہے، اور آج قادر خان مندوخیل نے دنیا نیوز پہ یہ بھی کہہ دیا کہ شہباز شریف جو ہے وہ بطور وزیر اعظم کامیاب وزیر اعظم نہیں تھے، تو لہٰذا ہمیں ان پر اعتبار نہیں ہے۔ اچھا پھر کمشنر راولپنڈی اپنی بات پر قائم ہے یا نہیں قائم؟ خدشات یہ بھی ہے کہ ان کو قتل کیا جا سکتا ہے۔ ابھی
अहमद अवैस साहब साबिक एडवोकेट जनरल है पंजाब के, उन्होंने भी कहा टीवी पे कि हमें यह खदशा है कि इनको कत्ल किया जा सकता है, तो इनको प्रोटेक्ट करना चाहिए था। आज सुप्रीम कोर्ट को इस पर नोटिस लेना चाहिए था और उनको कस्टडी में लेना चाहिए था। उनको तो कत्ल किया जा सकता है, लेकिन अभी तक जी चट्टा साहब अपनी बात पे कायम है। इत्शाम कियानी है, सहाफ़ी हैं, उनके मुताबिक कमिश्नर रावलपिंडी लियाकत अली चट्टा ने अपना इब्तदाई बयान रिकॉर्ड करवा दिया है, जिसमें उन्होंने कहा है कि मैं अपने बयान पर कायम हूं और जिसके कहने पर धांधली की उसका नाम अदालत या कमीशन के सामने लूंगा। तो उन्होंने कहा कि मैं अपनी बात पर जनाब कायम हूं, मैं अपनी बात से पीछे नहीं हट रहा। तो ये वो चीज है जिसने नून लीग को भी पागल किया हुआ है और पूरे सिस्टम को हिलाया हुआ है। खबरें हैं अभी और इस्तीफे आएंगे, बात यहां तक नहीं रुकेगी और फिर मरियम नवाज वज़ीर आला भी नहीं बनने जा रही और शहबाज शरीफ के भी चांस औखे ही हो गए हैं, क्योंकि पीपल्स पार्टी ने अदम एतमाद कर दिया। पाकिस्तान जिंदाबाद।